Assalamu alaikum students. As you know that we are reading fourth lesson Hazrat Asma Raziyallahu Ta'ala Anha, and today our topic is fourth paragraph of the lesson. Let's start. On the night of the migration, hijrat ki raat, a tribal chief, एक कबाइली सरदार और डिसबिलीवर्स कुफ़ार का या मुशरिकीन का, अबू जहल जिनका नाम अबू जहल था, इन अ फिट ऑफ फ्यूरी, गुस्से की हालत में, शदीद गुस्से की हालत में, ही डिड टुवर्ड्स हज़रत अबू बकर सिद्दीक़्स होम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर गया. ही बिगन नोकिंग एट द डोर वायलेंटली, और उसने सख्ती के साथ दरवाज़े पर दस्तक देना शुरू कर दी. एड्रेसिंग हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ही डिमांडेड, हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मुखातिब होते हुए उसने पूछा, वेयर इज़ योर फादर, तुम्हारा अब्बू कहाँ है. शी पोलाइटली रिप्लाइड, और उन्होंने बड़ी शाइस्तगी के साथ, नरम मिजाजी के साथ जवाब दिया, हाउ वुड आई नो, मुझे क्या पता. दिस रिस्पॉन्स शोज़ द विजडम एंड कॉरेज अब हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, और उनका ये जवाब हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की अक्लमंदी और जुर्रत को ज़ाहिर करता है, या उसने शो किया बल्कि ज़ाहिर करता है. शोज़ आया है स्टूडेंट्स, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ जब एस या एस लगते हैं तो ये सिर्फ प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के अंदर ही ऐसा होता है जब सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर हो. शी डिडंट मेक अ स्टेटमेंट, उन्होंने ऐसा बयान नहीं दिया, दैट वुड गिव हिम अ क्लू, जो उसे इशारा दे. शी सिंपली पोज्ड, उन्होंने बड़ी सादगी के साथ पेश किया, अ काउंटर क्वेश्चन दैट इन्फ्यूरिएटेड, एक ऐसा जवाबी सवाल आप कह लें, काउंटर क्वेश्चन, कि उनके सवाल के जवाब में उन्होंने भी आगे से ये कह दिया, मुझे क्या पता, या मुझे कैसे पता हो सकता है. और इस बात से अबू जहल को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया. ही स्लैप्ड हज़रत अस्मा's फेस, हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के चेहरे पर उसने थप्पड़ मार दिया. सो हार्ड, इतनी सख्ती के साथ, दैट हर ईयरिंग फेल ऑफ, कि उनके कानों की बाली नीचे गिर गई. बट शी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रिमेन्ड स्टेडफास्ट, लेकिन वो अपने पाँव पर डटी रहीं, अपने जवाब पर, अपनी हिम्मत पर, अपने हौसले पर. एंड डिड नॉट रिवील दी सीक्रेट, और फिर भी उन्होंने राज अफशा नहीं किया. एक क्वेश्चन है, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द फ्रेज इन अ फिट ऑफ फ्यूरी, आप इस फ्रेज़ का क्या मतलब लेते हैं. इट मीन्स बीइंग मैड विद एंगर, गुस्से के साथ पागल होना. उसके बाद है, वाई वाज अबू जहल फ्यूरियस. अबू जहल आस्क्ड हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, सवाल ये है कि अबू जहल को गुस्सा क्यों आया था. अबू जहल ने जब हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछा कि आपके वालिद साहब, आपके अबू किधर हैं, तो उन्होंने आगे से जवाब दिया, एक जवाबी सवाल कर दिया कि मुझे भला कैसे पता हो सकता है. शी मेड अ काउंटर क्वेश्चन, हाउ शी वुड नो. दिस इन्फ्यूरिएटेड अबू जहल, और उनके इस जवाबी सवाल ने उसको गुस्सा दिला दिया अबू जहल को. उसके बाद स्टूडेंट्स अब हमारा नेक्स्ट है फिफ्थ पैराग्राफ ऑफ द लेसन. हर ग्रैंडफादर हज़रत अबू कुहाफ़ा वाज अ डिसबिलीवर एट दैट टाइम. उनका दादा यानी हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का हज़रत अबू कुहाफ़ा, वो उस वक्त अभी नॉन मुस्लिम थे, अभी उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था. ही वाज वेरी ओल्ड, वो बहुत ज़ईफ़ थे, बहुत बूढ़े थे. एंड हैड बिकम ब्लाइंड, और नाबीना हो चुके थे. ही सेड टू हर, और उन्होंने हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कहा, अस्मा, आई थिंक अबू बकर हैज़ टेकन ऑल द वेल्थ, मेरा ख़्याल है कि अबू बकर सारी दौलत साथ ले गया है. लीविंग यू एंड चिल्ड्रन एम्प्टी हैंडेड,
آپ کو اور بچوں کو خالی ہاتھ چھوڑ گیا ہے، اینڈ ہیلپ لیس اور بے یار و مددگار، یعنی اس نے جو آپ کے دادا تھے وہ بہت بوڑھے اور اندھے ہو چکے تھے، تو انہوں نے آپ سے کہا اسما میرا خیال ہے ابو بکر تمام دولت ساتھ لے گیا ہے اور تمہیں اور بچوں کو خالی ہاتھ اور بے یار و مددگار چھوڑ گیا ہے۔ ایٹ دس، اس پر شی انسٹنٹلی رین ٹو اے کارنر آف دی ہوم، حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً گھر کے ایک کونے کی طرف دوڑ گئیں۔ انسٹنٹلی، فوراً۔ شی گیدرڈ سم پیبلز، انہوں نے کچھ پتھر کے ٹکڑے یعنی سنگریزے جمع کیے، اینڈ پٹ دیم ایٹ دی پلیس، اور ان کو ایک جگہ پر رکھا، ویئر ہر فادر یوزڈ ٹو کیپ ہز منی، جہاں پہ ان کے والد صاحب یعنی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی جمع پونجی، اپنے پیسوں کو، اپنی دولت کو جہاں پر رکھا کرتے تھے، اینڈ جیولز، جہاں پہ وہ اپنے جواہرات کو رکھا کرتے تھے۔ شی کورڈ اٹ ود اے پیس آف کلوتھ، اور انہوں نے حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو پتھر کے ٹکڑے جمع کر کے ایک جگہ پہ رکھے جہاں پہ حضرت ابو بکر صدیق اپنی دولت اور اپنی جمع پونجی کو چھپایا کرتے تھے، رکھا کرتے تھے، اور ان پتھر کے ٹکڑوں کو حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک کپڑے کے ایک ٹکڑے کے ساتھ ڈھانپ دیا۔ کم گرینڈ فادر لک، آئیے دادا جی دیکھیے، ہی ہیز لیفٹ آل دس فار اس، وہ سب کچھ ہمارے لیے چھوڑ گئے ہیں، وہ یہ سب کچھ ہمارے لیے چھوڑ گئے ہیں، یعنی حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان پتھروں کو جمع کر کے، پتھروں کو ڈھانپ کے اپنے دادا کو یہ دکھایا کہ جو آپ نے بات کہی ہے کہ ہمارے والد صاحب ساری دولت کو ساتھ لے گئے ہیں اور ہمیں بے یار و مددگار چھوڑ گئے ہیں، تو یہ دیکھیے ہمارے پاس ساری دولت وہ یہاں پہ چھوڑ گئے ہیں۔ ہی ٹچڈ دی کلاتھ اینڈ تھاٹ اٹ واز فل آف گولڈ اینڈ جیولز، انہوں نے یعنی حضرت ابو قحافہ نے جب اس کپڑے کو چھوا اور ان کو یہ فکر ہوئی، ان کو یہ خیال آیا، انہوں نے یہ سوچا کہ یہ جواہرات اور سونے کے ساتھ بھرا ہوا ہے۔ ہز کنسرن واز ایلیویٹڈ، اور پھر ان کی فکر کم ہو گئی، اینڈ کنسرن فکر کے معنوں میں یہاں پہ لیا جائے گا، ایلیویٹڈ کم ہو گئی، اینڈ ہی فیلٹ ریلیوڈ ٹو نو دیٹ، اور ان کو یہ جان کر سکون مل گیا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیڈ لیفٹ آل ہز ویلتھ ایٹ ہوم، کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساری دولت گھر چھوڑ گئے ہیں۔